डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी, डॉक्टर सईद सैरिश असगर, अत्तर अहमद खान, मोहम्मद एजाज असद, ओवैस चौधरी के साथ साथ कई सारे और आईएएस ऑफिसर्स की कल शाम को ही ट्रांसफर हुई है। नए डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर बिलाल साहब हैं और मोहम्मद एजाज असद साहब जो डीसी श्रीनगर थे उनका तबादला हो चुका है, उन्हें नई पोस्टिंग पे भेज दिया गया है। नाज़रीन किराम, डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी जो कमिश्नर थे ट्राइबल अफेयर्स डिपार्टमेंट के, उन्हें भी उनकी पोस्टिंग से फिलहाल के लिए दूसरी असाइनमेंट सरकार की जानिब से दे दी गई है और उनकी भी ट्रांसफर हो चुकी है। अत्तर अहमद खान कमिश्नर थे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन श्रीनगर, उन्हें डीसी कुलगाम भेजा गया है और डीसी कुलगाम जो थे बिलाल मयूद्दीन भट्ट साहब, उन्हें डीसी श्रीनगर भेजा गया है। ओवैस चौधरी साहब जो डीसी बांडीपुरा थे, उन्हें कमिश्नर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन एंड स्मार्ट सिटी श्रीनगर तैनात कर दिया गया है। सईद सैरिश असगर मैम जो थी डीसी बारामूला, उनकी भी ट्रांसफर हो चुकी है। और अब हमारे पास जो ये नई लिस्ट आई है इसमें मैं बताना चाहूंगा, मिस्टर सुरेश कुमार गुप्ता जो आईएफएस थे 1991 के, जो डायरेक्टर सोशल फॉरेस्ट्री जे&के थे, उन्हें ट्रांसफर किया गया है और उन्हें भेजा गया प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट कल्चरल डिपार्टमेंट। हालांकि इसी दौरान में जो नेक्स्ट नाम हमारे पास आ रहा है वो है इसमें डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी का, जो आईएएस थे 2009 बैच के, एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी ट्राइबल अफेयर्स डिपार्टमेंट, और जिनको एडिशनल चार्ज दिया हुआ था मिशन यूथ का, उन्हें ट्रांसफर किया गया है। अब वो आए हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ रूरल डेवलपमेंट एंड पंचायती राज। इसी तरीके से मिस्टर तलत परवेज रोहिला जो आईएएस थे 2010 बैच के, एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी थे हॉस्पिटैलिटी एंड प्रोटोकॉल डिपार्टमेंट में, उन्हें ट्रांसफर किया गया है और वो अब आए कमिश्नर ऑफ इंक्वायरीज। और मिस्टर भूपिंदर कुमार आईएएस 2011 बैच के, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी थे हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट में, उन्हें ट्रांसफर किया गया है और अब वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी पब्लिक वर्क R&B में आए हैं। सईद आबिद रशीद शाह जो आईएएस 2012 बैच के थे, एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी थे टूरिज्म डिपार्टमेंट में और बड़ा अच्छा काम किया था इन्होंने। फिलहाल के तौर के ऊपर इन्हें ट्रांसफर किया गया है और इनकी जो नई पोस्टिंग है वो है एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट। और सबसे काबिल तारीफ हमारे ऑफिसर मोहम्मद एजाज असद डीसी श्रीनगर, जो एक ऐसी जगह पे डीसी रहे हैं जहां पे हर डीसी का 6 से 7 महीने का टर्नओवर रहा है, लेकिन 2.5 साल का मुकम्मल एक वक्त देते हुए डीसी श्रीनगर एजाज असद की तब्दीली हुई है। डीसी श्रीनगर एजाज असद की जब तब्दीली हुई तो वहां के लोगों की आंखों में आंसू भी थे, गम ज़दा थे, क्योंकि उन्होंने अपने शहर में बहुत बेहतरीन काम किया था, बहुत उम्दा काम किया था। उन्हें अब ट्रांसफर कर दिया गया है। डीसी श्रीनगर एजाज असद की तब्दीली हो चुकी है जनाब, वो नई असाइनमेंट उन्हें मिली है, उसके लिए मुबारकबाद पेश करते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी प्लानिंग डेवलपमेंट एंड मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट, उसके साथ साथ उन्हें एडिशनल चार्ज दिया गया है एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी सिविल एविएशन डिपार्टमेंट। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गुड बुक्स में इनका नाम दर्ज रहा है हमेशा से और काफी अच्छे ऑफिसर रहे हैं। डॉक्टर सईद सैरिश असगर मैम जो 2013 बैच की थी, जो काफी इंटेलिजेंट ऑफिसर हैं, जो डिप्टी कमिश्नर बारामूला थी, डीसी बारामूला, उन्हें ट्रांसफर कर दिया गया है। अब वो आई हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी पब्लिक ग्रीवेंस। उसके साथ साथ उन्हें जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जे&के इकोनॉमिक्स रिकंस्ट्रक्शन एजेंसी का वर्क भी दे दिया गया है। नाजिम जिया खान आईएएस ऑफिसर हैं 2013 बैच के, काफी मुस्कुराते हुए ऑफिसर हैं ये और बड़े अच्छे ऑफिसर हैं ये सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट रिलीफ रिहेबिलिटेशन एंड रिकंस्ट्रक्शन में थे, इन्हें ट्रांसफर किया गया है और अब ये आए हैं मिशन डायरेक्टर नेशनल हेल्थ मिशन जे&के। नाजिम जिया खान साहब बहुत अच्छे ऑफिसर हैं, कभी मिलेंगे तो बड़े अच्छे प्यार से बात करेंगे। मिस्टर शकीलुर रहमान राथिर आईएएस ऑफिसर 2013 बैच के हैं, कमिश्नर फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन जे&के में थे, इन्हें ट्रांसफर किया गया है और अब ये डीसी बांडीपुरा आए हैं। नए डीसी बांडीपुरा मिस्टर शकीलुर रहमान हैं जो आईएएस 2013 बैच के हैं। मिस्टर राहुल शर्मा जो आईएएस थे, ट्रांसपोर्ट कमिश्नर थे जम्मू कश्मीर, उन्हें ट्रांसफर किया गया है और वो अब पोस्टेड हुए हैं मेंबर स्पेशल ट्रिब्यूनल जे&के में। मिस्टर याकूब अकबर वानी, इनका इतना ज्यादा हमें इल्म नहीं है, ना हम इन्हें जानते हैं इतना ज्यादा, लेकिन ये मालूम है कि एक अच्छे ऑफिसर हैं, 2013 बैच के हैं, रजिस्ट्रार हैं कोऑपरेटिव सोसाइटीज में जे&के, और उन्हें ट्रांसफर किया गया है और पोस्टेड एज डायरेक्टर सोशल वेलफेयर कश्मीर। मिस्टर ओवैस अहमद आईएएस 2014 बैच के, डीसी बांडीपुरा, बहुत काबिल तारीफ ऑफिसर हैं जिन्होंने दबा कर काम किया बांडीपुरा के अंदर और जिनका काम आज भी लोगों के अंदर
اپنے منہ زبانی اور قلم کی حروفوں سے بولتا ہے. حالانکہ یہ مسٹر اویس احمد جو ہیں یہ ڈی سی بانڈی پورہ تھے, انہیں ٹرانسفر کیا گیا ہے اور انہیں ایک بڑی اچھی پوسٹنگ ملی ہے کمشنر شری نگر میونسپل کارپوریشن. اس کے ساتھ ساتھ سی او اسپیشل پرپز وہیکل فار شری نگر سٹی فار امپلیمنٹیشن آف دا اسمارٹ پروجیکٹ انڈر دا اسمارٹ مشن اینڈ وائس چیئرمین شری نگر ڈیولپمنٹ اتھارٹی. مسٹر اطہر احمد خان کافی ہینڈسم اور سرخیوں میں بنے ہوئے آفیسر 2016 کے, جو کافی اچھے آفیسر ہیں, جنہوں نے سری نگر میونسپل کارپوریشن کے اندر اسمارٹ سٹی کو بنانے میں بہت اچھا کام کیا ہے, جن کے کام کی تعریف وزیر اعظم نریندر مودی جی نے کی ہے. اور اب یہ نئے ڈی سی کلگام کی پوسٹنگ پہ تعینات کر دیا گیا ہے. اور بلال محی الدین بٹ جو ڈی سی کلگام تھے انہیں اب ڈی سی شری نگر بھیجا گیا ہے. اسی طریقے سے مسٹر منگا شرپا IAS 2017 بیچ کے جو ایڈیشنل سیکرٹری تھے لیفٹیننٹ گورنر کے سیکٹریٹ میں, ہولڈنگ ایڈیشنل چارج آف دا پوسٹ مینیجنگ ڈائریکٹر جموں اینڈ کشمیر ٹوریزم جموں کشمیر. اب انہیں جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر بارامولہ بھیجا گیا. نئے ڈی سی بارامولہ جو ہیں وہ مسٹر منگا شرپا ہے, جو IAS 2017 بیچ کے ہیں اور کافی اچھے آفیسر. مسٹر وویک نند رائے IRS ڈائریکٹر ٹوریزم جموں جو ہے انہیں چارج دیا گیا ہے پوسٹ آف مینیجنگ ڈائریکٹر جموں اینڈ کشمیر ٹوریزم کارپوریشن کا. اس کے ساتھ ساتھ اور مسٹر آصف حمید خان یہ جموں کشمیر کے JKAS ہیں اور ان کا فی الحال کے طور کے اوپر آرڈر ابھی ویٹنگ میں ہے, ایڈجسٹمنٹ کی ہے جنرل ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ نے. ان کی جو ہے وہ ٹرانسفر ایز اے ڈائریکٹر جنرل انٹرپرینورشپ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ JNK میں. اور کئی سارے اور بھی آفیسرس ہیں, بٹ یہ کچھ بڑے آفیسرس تھے جن کے نام میں نے آپ کو بتائے ہیں, جس میں ڈی سی بارامولہ تبدیلی ہو چکی ہے سیرش میم کی, ڈاکٹر شاہد اقبال کی تبدیلی ہو چکی ہے ایز اے ٹرائبل جو سیکٹری ہیں اس حیثیت سے. اس کے ساتھ ساتھ جناب اپنے جو محمد اعجاز اسد ہیں ڈی سی سری نگر, ان کی تبدیلی ہو چکی ہے. اطہر احمد خان صاحب کی تبدیلی ہو چکی ہے. محمد اویس چودھری صاحب کی جو ڈی سی بانڈی پورہ ان کی تبدیلی ہو چکی ہے. اور بلال محی الدین بٹ جو کہ JKAS تھے کلگام میں, ان کی تبدیلی ہو چکی ہے, وہ ڈی سی سری نگر آئے ہیں. اطہر صاحب جو ہیں وہ ڈی سی کلگام گئے ہیں. اعجاز صاحب کو جو ہے وہ سیکٹری ایڈمنسٹریٹو سیکٹری پلاننگ اینڈ مانیٹرنگ ڈپارٹمنٹ دے دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہیں سول ایویشن کا بھی ڈپارٹمنٹ دیا ہے. جو اپنے ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری صاحب ہیں انہیں پنچایتی راج جو ایڈمنسٹریٹو ہیں اس میں انہیں ایک بڑے عہدے پہ فائز کر دیا ہے سرکار نے. اور اسی طریقے سے الگ الگ پوسٹنگز بھی لگاتار ہو رہی ہیں. وہیں دوسری اور اب جموں کشمیر کے اندر آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے ان تمام پوسٹنگز کو لے کر, یہ ضرور کہیں گے. لیکن ڈی سی سری نگر کے کام کو سب لوگ سلام پیش کرتے ہیں محمد اعجاز اسد, جن کا کام آج بھی قابل تعریف ہے, قابل عزت ہے, اور یہ ٹاپ IAS آفیسرز کی لسٹ میں مانے جاتے ہیں محمد اعجاز اسد جو ڈی سی سری نگر ہیں. ڈاکٹر شاہد اقبال کا کام بھی اچھا رہا ہے, لیکن الزامات ان پہ بہت عائد رہے ہیں. ہمیشہ ان کے کاموں پہ الزام لگائے گئے ہیں. جب بھی وہ سیکٹری رہے ہیں اپنے ٹرائبل کے اندر تو کافی زیادہ گھوٹالوں کے نام بھی آئے ہیں, ان کے اوپر بھی کئی بار الزامات عائد کیے گئے ہیں. یہ میں نہیں کہتا ہوں, یہ عام شہریوں کا مطالبہ ہے, یہ ان کا کہنا ہے. وہیں دوسری اور اطہر احمد خان صاحب کا بڑا اچھا کام رہا ہے. اسی دوران میں اگر آپ دیکھیں گے جو ڈی سی کلگام تھے بلال محی الدین صاحب, ان کا بھی بڑا اچھا کام رہا ہے. اویس بانڈی پورہ میں جو کام کر رہے تھے IAS آفیسر, ان کا بہت اچھا کام رہا. اویس سر کا انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے. کئی سارے آفیسرس ہیں جس میں سید سیرش اصغر میم ہے جن کا بہت بہترین اور عمدہ کام رہا ہے. ڈی سی سری نگر محمد اعجاز اسد صاحب کا بھی بہت بہترین اور عمدہ کام رہا ہے, جنہیں سرکار نے بہت اچھی پوسٹنگز پہ پھر سے ایک باری بھیجا ہے اور نئے اسائنمنٹس کے ساتھ بھیجا ہے. اور یقیناً طور پہ وہ دیش کے لیے کام کریں گے اور وہ دیش کی ترقی کے لیے کام کریں گے. خاص رپورٹ عامر سہیل کے ساتھ.